बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज यकम अगस्त 2025 रोज़ जुम्मतुल मुबारक सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुल्की हैं, आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। आज शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। ताइफ के तफरीही पार्क में झूला गिरने से 23 अफराद ज़ख्मी हो गए। ताइफ के पहाड़ी इलाके में एक तफरीही पार्क में झूला गिरने से 23 अफराद ज़ख्मी हो गए, जिनमें से 3 की हालत नाजुक बताई जाती है। सबक न्यूज़ के मुताबिक झूला गिरने के वाक़े का नोटिस लेते हुए शहरी दफा और दीगर इदारों ने तहकीकाती कार्रवाई का आगाज़ कर दिया। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक झूले में सवार होने वाली बेशतर लड़कियां थीं, जिन्हें मुख्तलिफ नौइयत के ज़ख्म आए हैं। वाक़े की इत्तला मिलते ही शहरी दफा जो है उनकी टीमें फौरी तौर पर वहाँ पर पहुँच गई, जिन्होंने मुतासरा बच्चियों और ज़ख्मी अफराद को इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम करते हुए उन्हें एम्बुलेंस के जरिए हॉस्पिटल मुंतकिल किया। मुतासरा लड़कियों के रिश्तेदार ने सबक न्यूज़ को बताया कि उनके घर की 2 बच्चियाँ भी झूले में सवार हैं, जिनकी हालत नाजुक बताई जाती है। डेल्टा एयरलाइन की परवाज़ में शदीद झटके, एमरजेंसी लैंडिंग के बाद 25 मुसाफिर हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिए गए। डेल्टा एयरलाइन जो है अमरीकी शहर सॉल्ट लेक सिटी से नीदरलैंड के दारकूमत एम्स्टर्डम जो है जाने वाली थी और एक परवाज़ को शदीद झटकों का सामना करना पड़ा। बरतानवी खबरसां एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक ये वाक़या जो है वो 30 जुलाई को पेश आया और उसके बाद परवाज़ को हंगामी तौर पर मिनीएपोलिस सेंट पॉल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर लैंड करना पड़ा। खबर के मुताबिक इस वाक़े से मुतासर होने वाले 25 मुसाफिरों को तिब्बी इमदाद के लिए हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। रियाद में ऑटोमेटिक गाड़ियों की सर्विस का आगाज़। सऊदी अरब के दारकूमत रियाद में ऑटोमेटिक कार जो है उनके गाड़ियों का आगाज़ हो गया। जनरल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के अंडर सेक्रेटरी उम्मा बासिक ने बताया कि गाड़ियों का जो इब्तदाई मरहले का आगाज़ रियाद के 7 इलाकों से किया गया है। सऊदी अरब में बारिश के पानी को महफूज करने के लिए 1000 डैम तामीर किए जाएंगे। सऊदी अरब बारिश के पानी को जो है महफूज करने के लिए 1000 डैम तैयार करेगा। सऊदी वज़ीर माहौलियात, पानी और ज़राअत जो इंजीनियर अब्दुर्रहमान अल फजली है उनका कहना है। और अखबार 24 के मुताबिक सरकारी इदारों की मुश्तरका प्रेस ब्रीफिंग में उन्होंने बताया कि माहौलियात की कौमी स्ट्रेटजी पर तेज़ी से काम जारी है। माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ और पायदार तरक्की में इजाफे के लिए 5 माहौलियाती सेंटर्स कायम किए गए हैं। सऊदी ग्रीन इनिशिएटिव के हवाले से कहना था कि सरसब्ज़ सऊदी अरब जो है इक़दाम के तहत 5 लाख हज़ार जो है हेक्टर बंजर अराजी को नाकाबिले जो काश्त हैं उसको काबिल काश्त बनाया गया और 151 मिलियन पौधों की काश्त कामयाबी से की जा चुकी है। साल 2030 तक 215 मिलियन पौधे उगाने का टारगेट हासिल कर लिया जाएगा। माहौलियाती टूरिज़्म के हवाले से सऊदी अरब की सतह पर पार्कों और तफरीह गाहों की तामीर में गैर मामूली तरक्की हुई है। इस वक्त पार्कों की जो तादाद है वो 500 तक पहुँच चुकी है, जो माजी में सिर्फ 18 हुआ करते थे। उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ फितरी हयात के बारे में बताया कि 8000 के करीब ऐसे जानवर जो मादूम होने के करीब थे, उनकी अफज़ाइश नस्ल के लिए फितरी माहौल फराहम किया गया है। हरमैन से जुमा के खुतबात 15 ज़ुबानों में नशर होंगे। हरमैन शरीफैन में जो जुमा के खुतबात हैं, शोबा दीनी अमूर की जानिब से कहा गया है कि वो बराह रास्त 15 ज़ुबानों में नशर करने की जो तैयारी है वो मुकम्मल कर ली गई है। अखबार 24 के मुताबिक इदारा मुर हरमैन ने इब्तदाई महले में इस बात का इंतजाम किया है कि मस्जिद हरम और मस्जिद नबी शरीफ से नमाज जुमा जो है से पहले दिए जाने वाले खुतबों को बराह रास्त यूट्यूब पर नशर किया जाएगा। इब्तदाई महले में आज जुमा 15 ज़ुबानों में बराह रास्त हरमैन में दिए जाने वाला खुतबा जुमा को यूट्यूब पर बराह रास्त नशर करने के इंतजाम मुकम्मल कर दिए गए हैं। इदारा हरमैन का कहना है कि महलावार खुतबात के तर्जमा दीगर ज़ुबानों में भी पेश किया जाएगा। महलावार तर्जमे में इजाफा करते हुए 30 आलमी ज़ुबानों में इसकी सहूलत फराहम की जाएगी ताकि मुख्तलिफ ममालिक में लोग इन खुतबात से मुस्तफ़ीद हो सकें। सऊदी अरब का पुर्तगाल की जानब से फ़लस्तीन के हवाले से बयान का खैर मकदम। सऊदी अरब ने जमहूरिया पुर्तगाल की हुकूमत की जानिब से फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने के तरीक़ाकार जो है उसके बारे में जो उनका बयान दिया है उसके बारे में उन्होंने खैर मकदम किया। एसपी के मुताबिक वज़ारत ख़ारजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि सऊदी अरब ने पुर्तगाल की हुकूमत के बयान का खैर मकदम किया है, जिसमें कहा गया था कि आइंदा जो सितंबर में फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने के हवाले से तरीक़ाकार पर अमल दरामद शुरू कर दिया गया है। सऊदी अरब ने इस बात की तस्दीक की है कि 2 रियासती हल के नफाज और मुस्तकिल जो अमन के हसूल के लिए एक मुस्बत कदम है, जिसकी हमायत तमाम ममालिक को करते हुए फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने के लिए इस तरह के इक़दाम करें ताकि मुनसफ़ाना और जामे अमन का हसूल मुमकिन हो सके। अबहा में लतीफ़ नज़ारों का हामिल तफरीही मुकाम नजमा और नहर।
آباد شہر کے جنوبی پہاڑی سلسلے جو ہے اس میں نہران پہاڑ کی چوٹی پر واقع نجمہ اور نہر نامی تفریح گاہ اسیر ریجن کی خوبصورت قدرتی مقامات میں ایک منفرد تفریحی مقام ہے جو فطرت کے حسن سے لطف اندوز ہونے والوں کے لیے ایک مثالی جگہ مانی جاتی ہے۔ اخبار 24 کے مطابق مذکورہ تفریحی مقام وادی ابھا کے بند کے جو بالکل سامنے واقع ہے، جہاں حد نگاہ تک خوبصورت نظارے پھیلے ہوئے ہیں۔ قدرتی نظاروں کے حسن میں اس وقت مزید اضافہ ہو جاتا ہے جب غروب آفتاب سے کچھ دیر پہلے گہری دھند علاقے کو اپنی آغوش میں لے لیتی ہے۔ یہ موقع فوٹوگرافی اور نظاروں سے لطف اندوز ہونے والوں کے لیے انتہائی خوبصورت اور منفرد منظر پیش کرتا ہے۔ پہاڑ کی چوٹی جو کہ بادلوں کو چومتی دکھائی دیتی ہے، فطری حسن کے دلدادہ افراد کے لیے انتہائی خوبصورت مناظر ہوتے ہیں جو زائرین کے لیے ایک منفرد تجربہ پیش کرتے ہیں۔ جمعرات کو 24 کیرٹ 1 گرام سونے کے ریٹ 397 ریال اور 82 حلالہ رہے۔ جمعرات کو انٹرنیشنل مارکیٹ میں سونے کی قیمتوں میں بہتری دیکھی گئی جب سونے کی قیمت ایک ماہ کی کم ترین سطح $3,308 فی اونس تک آ گئی ہے، جس کے بعد سونے اور دیگر قیمتی دھاتوں کی مانگ میں اضافہ ہوا۔ سعودی عرب میں بھی گولڈ مارکیٹ میں جمعرات کو 24 کیرٹ 1 گرام سونا 397 ریال اور 82 حلالہ رہا، جبکہ 22 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 365 ریال اور 20 حلالہ رہی ہے۔ 21 کیرٹ 1 گرام سونے کا ریٹ 348 ریال 9 حلالہ رہا۔ 18 کیرٹ 1 گرام کے ریٹ 298 ریال 37 حلالہ رہی اور 14 کیرٹ 1 گرام کی قیمت 232 ریال اور 73 حلالہ رہی ہے۔ بچے تعلیم کے لیے سعودی عرب سے باہر اقامہ ایکسپائر ہونے پر آٹومیٹک کینسل ہو جائے گا یا نہیں؟ سعودی عرب میں امیگریشن قوانین واضح ہیں۔ غیر ملکیوں کے رہائشی کارڈ، اقامہ اور ایگزٹ انٹری خروجوتا یا فائنل ایگزٹ، جسے عربی میں خروج رہائی کہا جاتا ہے، کا ذمہ دار ادارہ جوازات ہے۔ جوازات کے قانون کے مطابق فائنل ایگزٹ یعنی خروج رہائی کی کوئی فیس جو ہے ہوتی ہے، اور جبکہ ایگزٹ انٹری کی فیس بھی ہے جو ہے فیس وصول کی جاتی ہے ماہانہ کے حساب سے۔ ایک شخص نے جوازات سے اقامہ تجدید قوانین کے بارے میں پوچھا کہ بیٹا تعلیم کی غرض سے بیرون مملکت ہے، اس دوران اقامہ ایکسپائر ہونے کی صورت میں کیا بیرون ملک گئے ہوئے بیٹے کا اقامہ آٹومیٹک کینسل ہو جائے گا یا نہیں؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات کا کہنا تھا، اگر فیملی ہیڈ سعودی عرب میں موجود ہو، اس صورت میں بیرون ملک کے خروجوتا پر گئے ہوئے اہل خانہ کا اقامہ کینسل نہیں ہوتا۔ البتہ اقامہ کی تجدید کے بعد ایکسپائر ہونے والے خروجوتا کی مدت میں توسیع کرائی جا سکتی ہے۔ واضح رہی یہ سہولت رواں سال کے آغاز میں فراہم کی گئی تھی، جس سے ان کو فائدہ ہوا جو لوگ سعودی عرب کے باہر مقیم ہیں، ان کے بچے بیرون مملکت اعلیٰ تعلیم کے لیے چاہتے ہیں۔ ماضی میں خروجوتا پر جانے والوں کے لیے لازمی ہوتا تھا کہ وہ مقررہ تاریخ پر واپس آئیں۔ خروجوتا کی تاریخ ایکسپائر ہونے پر اقامہ کینسل ہو جاتا تھا، جس کے بعد خروجوتا کی مدت میں ہنگامی بنیاد پر توسیع کرنے کا مرحلہ نہ صرف مشکل ہوتا تھا بلکہ چند دنوں کے لیے صرف خروجوتا کی مدت میں توسیع ہوتی تھی۔ کورونا کے بعد بین الاقوامی سطح پر عائد ہونے والی سفری پابندیوں کے باعث پچھلے کچھ سالوں سے تارکین کی سہولت کے لیے سعودی عرب کے حکام نے سعودی عرب سے باہر گئے ہوئے غیر ملکیوں کے لیے خصوصی طور پر خروجوتا کی توسیع کا آپشن فراہم کیا، جس پر ابھی بھی عمل جاری ہے۔ خروجوتا پر گئے ہوئے تارکین کو ملنے والی اس سہولت سے عام کارکنوں کو آسانی ہوئی ہے۔ وہاں ایسے غیر ملکی جن کے بچے بیرون ملک تعلیم کے لیے گئے ہیں، انہیں بھی یہ سہولت حاصل ہوئی ہے۔ اس سہولت سے اہل خانہ کے ہمراہ سعودی عرب میں مقیم تارکین کو یہ فائدہ ہوا کہ انہیں اقامہ تجدید کرانے کے لیے اپنے بچوں کو بلانا نہیں پڑتا، جس سے ان پر عائد ہونے والے اضافی سفری خرچ کی بچت ہوتی ہے۔ بچوں کا اقامہ جو کہ سربراہ خانہ کے اقامہ سے منسلک ہوتا ہے، اس کی تجدید بھی بآسانی ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ خروجوتا کی مدت میں بھی توسیع کرائی جا سکتی ہے۔ خروجوتا کی مدت میں توسیع کے حوالے سے ایک شخص نے دریافت کیا، اقامہ کی مدت میں تقریباً 1 ماہ باقی ہے جبکہ خروجوتا ایکسپائر ہو گیا، کیا بیرون مملکت رہتے ہوئے خروجوتا کی مدت میں توسیع کرائی جا سکتی ہے؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ اقامہ ہولڈر جو خروجوتا پر سعودی عرب سے باہر گئے ہوئے ہیں، ان کا خروجوتا ایکسپائر ہو گیا۔ اس صورت میں اگر اقامے کی مدت 90 دن سے کم ہے تو اس صورت میں خروجوتا کی مدت میں توسیع ممکن نہیں ہوتی۔ بیرون مملکت گئے ہوئے لوگوں کے خروجوتا کی مدت میں توسیع کرانے کے لیے لازمی ہے کہ اقامہ کی ایکسپائری میں کم از کم 90 دن باقی ہوں، جس کے بعد ہی خروجوتا کی مدت میں توسیع کرائی جا سکتی ہے۔ اور واضح رہے صورت میں پہلے اقامہ کی مدت میں کم از کم 3 ماہ کی توسیع کرائی جائے گی، اس کے بعد ہی خروجوتا کی مدت بڑھائی جا سکتی ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔